सबक नंबर 4 का खुलासा है। सैयद इम्तियाज अली ताज का शुमार उर्दू के सफ़े अव्वल के ड्रामा निगारों में होता है। आराम सुकून इनका मारूफ रेडियाई ड्रामा है जिसमें आराम सुकून की जरूरत और अहमियत को उजागर किया गया है। साहिब खाना कसरते कार के बायस बीमार पड़ी हैं। डॉक्टर साहब ने आराम सुकून को ही इलाज करार दिया है। बेगम साहबा डॉक्टर की तशखीस से मुत्तफिक हैं और शिकवा करना है कि मियाँ ने इनकी नसीहत पर मुतलिक कान नहीं धरा, वरना बीमारी की नौबत ना आती। डॉक्टर साहब के जाने के बाद बज़ाहिर वो आराम सुकून की बड़ी जोर शोर से ताकीद करती नजर आती है, लेकिन हकीकतन आराम सुकून की सबसे बड़ी दुश्मन वही है। इनका बातूनीपन इन्हें आराम से बैठने नहीं देता। वो हीले बहाने से इनके सर पर मुसल्लत रहती हैं और घड़ी भर को नहीं टलती और ख्वाम मियाँ को बोलने पर मजबूर कर देती हैं। कभी तो वो मियाँ साहब को लापरवाही बरतने पर तंज कर रही हैं, कभी बड़े शद्दोमत से परहेजी खाने की बाबत पूछ रही हैं, मगर एक लंबी फहरिस्त खानों की गनवाने के बाद भी इन्हें पकाने की नौबत नहीं आती। अगले ही लम्हे वो बदन की थकावट और दर्द को दूर करने के लिए इन्हें जिस्म दबाने को कहती हैं, मगर मियाँ के मादा होने पर भी अमलन ऐसा हो नहीं पाता। अगर कुछ देर के लिए मियाँ से तवज्जो हटती भी है तो नौकर की कमबख्ती आ जाती है। अभी नौकर का मामला खत्म नहीं होता कि पानी देर से लाने पर सके की शामत आ जाती है। इस मुहिम के साथ कर लेने के बाद घंटी की ढंढिया पड़ जाती है, इल्जाम नौकर पर लगा दिया जाता है। हालांकि इसमें नौकर बेचारा बेगुनाह है क्योंकि इसे मियाँ ने खुद वहाँ रखा था। अभी ये मरहला तय हुआ ही है कि रेठे कूटने का शोर होने लगता है। पता चलता है कि सब बेगम साहबा के नादिर शाही हुक्म के जेर असर हो रहा है। ये जाने बिना कि इसमें कितना शोर होगा भी मसला हल होता ही है कि बच्चे के खिलौना गाड़ी का शोर सूरत हाल को और भी खराब कर देता है। बीवी बजाय बच्चे को प्यार से समझाने के गुस्से से काम लेती है, बच्चा और रोने लगता है, जिससे शोर बजाय कम होने के और भी बढ़ जाता है। अभी ये सिलसिला जारी है कि गर्दो गुबार उठने लगता है। पता चलता है कि बेचारे नौकर को ये नया हुक्म मिला है जिसकी तामील न होने की सूरत में इसे बेगम साहबा के ताब का सामना करना होगा। बहरहाल मियाँ कह सुनकर इस सिलसिले को मौकूफ करा देते हैं, मगर आराम सुकून इनकी किस्मत में कहाँ। फोन की घंटी इन्हें उठने पर मजबूर कर देती है। मुखातब को असरार है कि बेगम साहबा से इनकी बात करवाई जाए। ये जान लेने के बावजूद कि मौसूफ बीमार है कि इसरार जारी रहता है। मियाँ फोन बंद करने में ही आफियत महसूस करते हैं, मगर बीवी को ये अमर नागवार गुजरता है। इतने में साथ वाले घर से आने वाले हारमोनियम की आवाज और फिर चोट लग जाने के बायस बच्चे के रोने की आवाज और एन इसी वक्त फकीर की सदा सब मिलकर मियाँ को घबरा देते हैं। बीवी वक्त की नजाकत का एहसास करने की बजाय जो तर्ज अमल अख्तियार करती है वो शोर को दो चंद कर देता है, जो मियाँ की बर्दाश्त से बाहर हो जाता है। नाचार वो अपनी टोपी और शेरवानी तलब करता है और दफ्तर को आराम सुकून के लिए घर पर तरजीह देते हुए इसकी राह लेता है। खुलासा सबक नंबर 5 का। कलीम और मिर्जा जाहिद बेग की मुलाकात एक मुशायरे में होती है और दोस्ती हो जाती है। मिर्जा साहब रोजाना ही कलीम के घर आने लगते हैं, लेकिन कलीम का कभी मिर्जा साहब के घर जाना नहीं होता, इसलिए वो मिर्जा की असलियत से नावाकिफ होता है। कलीम मिर्जा को जमादार का बेटा और इनका वारिस और जमादार के महल सरा को मिर्जा का महल सरा समझता है या मिर्जा का महल समझता है। कलीम एक दिन जब घर वालों से नाराज होकर घर से चला जाता है तो वो जमादार के महल जहाँ पहुँचता है और मिर्जा के मुतालिक पूछने पर उसे पता चलता है कि मिर्जा का जमादार से कोई ताल्लुक वास्ता ही नहीं है, बल्कि वो मिर्जा बांकी का बेटा है और महल की पिछली तरफ या पीछे एक छोटे से कच्चे मकान में रहता है। कलीम जब वहां जाकर मिर्जा को पुकारता है तो मिर्जा साहब नंग धड़ंग जांगिया पहने हुए तशरीफ लाते हैं। कलीम को देखकर वजाहत करते हैं कि मुझे कपड़े पहनकर सोने की आदत नहीं है, मैं जरा कपड़े पहन कर आता हूँ, फिर आपके साथ चलता हूँ। वो समझता है कि कहीं जाना है साथ, कलीम मुझे साथ ले जाने आया है। कलीम के बताने पर कि वो इसी घर में रहने आया है, मिर्जा कलीम को एक पुरानी सी मस्जिद में ले जाता है।
جو ویران اور وحشت ناک سی ہوتی ہے، جس میں نہ ہی کوئی نمازی ہوتا ہے، نہ امام، نہ ہی کوئی طالب علم ہوتا ہے، بلکہ وہ ہزاروں چمگادڑوں کا بسیرا ہوتی ہے۔ مرزا اس کو بتاتا ہے کہ اس کی بیوی کی طبیعت خراب ہے، اس لیے اسے گھر پر رہنا ہے۔ کلیم چونکہ گھر سے بھوکا ہی آ جاتا ہے، اس لیے جب وہ مرزا کو اپنے بھوکے ہونے کا بتاتا ہے تو مرزا اسے چھدامی کی دکان سے بنے ہوئے چنے لا کر دے دیتا ہے اور ان کے اتنے قصیدے پڑھتا ہے جیسے کہ گھی میں تلی ہوئی دال ہو۔ پھر مرزا گھر جا کر ایک میلی دری اور تکیہ بھیجتا ہے۔ تھوڑی دیر پہلے کہاں کلیم اپنے خلوت خانہ اور عشرت منزل میں تھا اور کہاں اب یہ چھوٹی سی ویران سی مسجد۔ کلیم نے یہاں رات بھر میں ایک قصیدہ تو مسجد کے ہجوم میں تیار کیا اور ایک مثنوی مرزا کی شان میں اس نے کہی، اور صبح ہوتے آنکھ لگی تو اس کے پاس جو کچھ بھی تھا، یعنی جو اس کے جسم کے علاوہ جو اس کے پاس تھا، وہ کوئی لے اڑا۔ کلیم دیر تک سویا رہا نیند کی حالت میں، جو کروٹیں لی تو چمگادڑوں کی گندگی کی وجہ سے وہ بھوت بنا ہوا تھا۔ ویسے بھی جو جگہ بند ہوتی ہے تو وہاں پہ ڈھیر سارا گند ہوتا ہے، مٹی ہوتی ہے، تو وہ ساری اس کے ساتھ لگ گئی۔ منہ دھونے کے لیے پانی بھی کہیں سے نہ مل سکا۔ جب ذرا اندھیرا چھایا تو مرزا کے گھر گیا اور اس کو آواز دی۔ آگے سے مرزا کی بیوی نے تکیہ اور دری مانگ لی۔ کلیم خاموشی سے نکلنے لگا، لیکن مرزا کی بیوی کے شور سے سپاہیوں نے آ کر اسے پکڑ لیا اور کوتوالی کے پاس پہنچا دیا گیا۔ کلیم نے اپنے بہت حوالے دیے، اپنا تعارف کروایا، لیکن کسی نے اس کی بات پر یقین نہ کیا۔ کوتوالی نے سپاہیوں کو کہا کہ اس کو نسو کے پاس لے جاؤ، اگر وہ اسے اپنا بیٹا تسلیم کر لیں تو ٹھیک، ورنہ اسے لا کر حوالات میں ڈال دینا۔ سپاہیوں نے جب نسو کے پاس جا کر کلیم کے متعلق پوچھا تو اس نے آنکھیں نیچی کر کے کہا کہ جب حضرت نوح علیہ السلام نے اپنے بیٹے کو ڈوبتے دم تک بیٹا ہی کہا تھا تو میں اس کے فرزند ہونے سے کیسے انکار کر سکتا ہوں۔ نام دیو مالی سبق نمبر 6 کا خلاصہ ہے۔ نصاب میں شامل مولوی عبدالحق کا سبق۔ نام دیو مالی ایک مالی کا خاکہ ہے جس کا نام نام دیو تھا۔ نام دیو مقبرہ رابعہ دورانی اورنگ آباد حیدرآباد دکن کے باغ میں مالی تھا۔ نام دیو بہت زیادہ محنتی تھا، جسے باغبانی سے عشق اور پودوں سے پیار تھا۔ وہ پودوں کو پانی دے کر انہیں ہر زاویے سے دیکھ دیکھ کر خوش ہوتا تھا۔ نام دیو کی کوئی اولاد نہیں تھی اور وہ پیڑ پودوں کو ہی اپنی اولاد سمجھتا تھا اور اولاد ہی کی طرح ان کا خیال کرتا تھا۔ ایک ایک پودے کے پاس بیٹھتا اور یوں لگتا کہ جیسے وہ پودوں سے باتیں کر رہا ہے۔ وہ پودوں کو پھلتا پھولتا بڑھتا دیکھ کر بہت خوش ہوتا تھا، اور اگر کسی پودے کو کیڑا وغیرہ لگ جاتا تو اسے بڑی فکر ہو جاتی تھی۔ وہ اس کی دوا دارو کا بندوبست کرتا اور جب تک پودا دوبارہ توانا نہ ہو جاتا اس کو چین نہیں آتا تھا۔ اس کے علاوہ اس کو جڑی بوٹیوں کی بھی پہچان تھی اور وہ اس سے یعنی جڑی بوٹیوں سے بچوں کا علاج بھی کرتا تھا، خود بھی صاف ستھرا رہتا تھا اور باغ کو، پودوں کو، پیڑوں کو بھی صاف ستھرا ہمیشہ رکھتا تھا۔ اسے نہ کسی ستائش کی تمنا تھی اور نہ ہی اس بات کی کہ اس کی محنت کا سے کیا صلہ ملتا ہے۔ وہ بس اپنے کام میں ہر وقت مگن رہتا تھا اور ہر وقت اپنا کام کرتا رہتا تھا۔ ایک سال بارش کی کمی کی وجہ سے جب پانی کی قلت ہوئی تو وہ کہیں دور سے پانی ڈھو ڈھو کر لاتا اور پودوں اور پیڑوں کو دیتا، جس کی وجہ سے اس کا باغ ہرا بھرا اور سرسبز و شاداب رہا۔ اس کی اس کارگزاری پر جب مصنف نے یعنی مولوی عبدالحق نے اسے انعام دینا چاہا تو اس نے یہ کہہ کر انعام لینے سے انکار کر دیا کہ اپنے بچوں کی پرورش کرنے میں کوئی انعام کا مستحق نہیں ہوتا۔ حیدرآباد کے نظام نے اورنگ آباد میں باغ لگانے کا کام ناظم تعلیمات ڈاکٹر سید سراج الحسن کے سپرد کیا تھا۔ وہ نام دیو کو مقبرے سے شاہی باغ میں لے گئے۔ وہاں بھی اس کے وہی رنگ تھے، نہ غرور نہ تکبر، صرف کام کی دھن۔ ایک دن باغ میں شہد کی مکھیوں نے حملہ کر دیا، سب مالی تو بھاگ گئے۔ نام دیو اپنے کام میں اتنا مگن تھا کہ اس کو خبر ہی نہیں ہوئی اور مکھیوں نے نام دیو پر سخت حملہ کیا، جس سے وہ بے دم ہو گیا اور اس نے
जान दे दी। नामदेव सीधा साधा हर वक्त मुस्कुराता रहता, हर एक से झुककर मिलता, खुद गरीब था मगर हर एक की मदद करता। गर्मी सर्दी धूप में बस वो काम में लगा रहता था। वो सबको अच्छा समझता और सबसे मोहब्बत करता था। मुसन्निफ तहरीर करते हैं कि नेकी और बुराई इसी में है कि इंसान अपनी सलाहियतों और माल से अल्लाह ताला की मखलूक की खिदमत करे। इस मेयार के मुताबिक नामदेव भी नेक था और